शीरी यादें मीठी कामयाबी प्रोग्राम नंबर 6। जोनाथन और डेविड चिया। पिछले हफ्ते हमने सुना कि डिक और कैट की शादी के बाद ही हकीकी मोहब्बत कैसे पैदा हुई। इनके दो बेटे जोनाथन और डेविड चिया अब 40वें साल में हैं, जो कि खुदा के फजल और बरकत का सबूत हैं। कैट के लिए बच्चे पैदा करने का इम्कान बहुत कम था। मेडिकल टेस्ट से पता चलता है कि उसकी सिर्फ एक बैसादानी थी। वो बैसादानी की शदीद बीमारी में मुब्तला थी, एक ऐसी हालत जब रहम बाफ्तें अंदर की बजाय बाहर की तरफ बढ़ना शुरू हो जाती हैं। ये हमला होने में परेशानी का सबब बनती है। इन दो हालात ने उसे 90% से ज़ायद बांझ बना दिया। शादी के वक्त उनकी उम्र भी 37 साल थी। हमला होने के इम्कानात इसके हक में नहीं थे, लेकिन डिक हमेशा यकीन रखता था कि खुदावंद के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। अगर वो वाकई हमारे बच्चे पैदा करना चाहता है। वो और डिक बहुत खुश हुए जब उन्हें बताया गया कि वो हामिला है। जोनाथन का मतलब इब्रानी में खुदा का अता किया हुआ है। उसकी पैदाइश सीजेरियन सेक्शन के जरिए हुई, क्योंकि वो एक बड़ा बच्चा था जिसका वजन 8 पाउंड 3 औंस था। लेकिन पैदाइश के 3 दिन बाद कैट की बाईं टांग के निचली पिंडली वाले हिस्से में एक खून का लोथड़ा जम गया, जिसकी वजह से सूजन पैदा हो गई। और अगर ये लोथड़ा उसके दिल या दिमाग तक पहुंचता है तो ये जानलेवा हो सकता है। एक माँ के लिए ये बुरी खबर थी। कैट ने खुदा से दुआ की और कई दिन बाद तिबी इलाज और खून के टेस्ट के बाद वो मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो गई। खुदा ने जोनाथन की जिंदगी की हिफाजत की। एक दिन वो अपने झूले में सो रहा था कि अचानक शीशे का बना हुआ शेड गिर पड़ा। ये उसके झूले के कोने से टकराकर टुकड़े टुकड़े हो गया। टूटा हुआ शीशा हर जगह था, लेकिन शीशे का एक छोटा सा टुकड़ा भी जोनाथन को ना छू सका, जो इस सारे वाक़े के दौरान सुकून से सोया रहा। जोनाथन इसी स्कूल में गया जिसमें कैट पढ़ाती थी। इससे कोई मसला न था। वो एक औसत दर्जे का तालिब इल्म था। ताहम एक ही स्कूल में माँ का होना बाज़ औक़ात फ़ायदेमंद नहीं था, क्योंकि कैट को साथी असातिज़ा से ये सुनने को मिला कि जोनाथन ने अच्छे इम्तिहानात नहीं दिए। GCE में ओ लेवल्स के बाद उसने एक मकामी पॉलीटेक्निक में इलेक्ट्रिक और कंप्यूटर इंजीनियरिंग में डिप्लोमे के लिए तालीम हासिल की, जिसके बाद उसने सिंगापुर में नानयानिंग टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी में डिग्री अपनी मुकम्मल की। अपनी डिग्री के बाद उन्हें माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स की तालीम हासिल करने के लिए PhD स्कॉलरशिप की पेशकश की गई। उसने कम से कम वक्त में डॉक्टरेट की डिग्री भी हासिल कर ली। फिर उसने सिंगापुर में साइंस, टेक्नोलॉजी और रिसर्च में A* के लिए एक सीनियर रिसर्च फेलो के तौर पर 1 साल तक काम किया। इसके बाद उन्होंने तकरीबन 6 साल तक पोलर कंपनी को संभाला। आज वो डायरेक्टर के तौर पर पोलर की मदद जारी रखे हुए हैं और अपनी फूड टेक्नोलॉजी और मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का सारा काम संभाल रहा है। उसे परिंदों के मुताले में भी गहरी दिलचस्पी है। वो एक शौकीन फोटोग्राफर है और नेचर मैगजीन के लिए मज़ामीन लिखता है। कैट कहती है, मुझे यकीन है कि जोनाथन जिसे खुदावंद ने दिया है, अपनी ज़िंदगी से बहुत से दूसरे लोगों के लिए खुदा का जलाल ज़ाहिर करेगा। मैं तमाम तारीफ़ें और जलाल यस्सु को देती हूँ, जिसमें सब कुछ मुमकिन है। डेविड का मतलब इब्रानी में महबूब है। जोनाथन की पैदाइश के 3 साल बाद कैट हामिला हुई। जब वो 7 माह की हामिला थी तो उसे बताया गया कि उसे अस्काते हमल का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि बच्चे को खुराक मुहैया करने वाली नाली बच्चे की गर्दन के गिर्द अटक गई है। ये हालत बच्चे की पैदाइश के दौरान बहुत शदीद खून बहने का सबब बन सकती थी। मुकम्मल बेड रेस्ट को यकीनी बनाने के लिए कैट को तकरीबन 2 माह तक अस्पताल में रहना पड़ा। वो जानती थी कि खुदा चाहता है कि वो इस हालत में आराम करे और काम में ना उलझे। उसका दूसरा सिजेरियन हुआ और डेविड की पैदाइश हुई, जिसका वज़न 7 पाउंड 6 औंस था। डेविड उनके पड़ोस में एक अच्छे स्कूल में गया। इसी साल कैट ने पोलर कंपनी में कुल वक्ती शमूलियत इख्तियार की। चूँकि वो कारोबार को संभालने के लिए निस्बतन नई थी, इसलिए वो बहुत मसरूफ़ हो गई। उसे प्रिंसिपल की जानिब से डेविड के बारे में दोबारा शिकायत मौसूल हुई। प्राइमरी के इख्तिताम पर डेविड को स्कूल छोड़ने के लिए कहा गया। वो दूसरे स्कूल में चला गया, लेकिन वो मुकम्मल तौर पर मायूस और नाउम्मीद महसूस कर रहा था। कैट को ये अच्छा ना लगा। वो दोबारा दूसरे स्कूल में चला गया, लेकिन 5वीं क्लास को दोहराना पड़ा। उसने 6ठी क्लास के सिंगापुर के कौमी इम्तिहानात पास
کر لیے۔ سیکنڈری اسکول میں وہ اچھے سے پڑھ نہیں پا رہا تھا اور طویل ٹیوشن کی وجہ سے اب اسے پڑھنا پسند نہیں تھا۔ اپنے او لیول کے بعد اس نے ہوٹل مینجمنٹ میں کورس کیا۔ اسے یہ بہت پسند آیا۔ اس نے اس میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور اتنے سالوں کی تعلیمی مایوسی کے بعد کامیابی کا احساس محسوس کیا۔ ایک دن اس نے کیٹ کو حیران کر دیا۔ وہ آسٹریلیا جا کر اپنی تعلیم کو آگے بڑھانا چاہتا تھا۔ کیٹ بہت خوش تھی لیکن کچھ خوفزدہ بھی تھی۔ یہ لڑکا مطالعہ کرنے والا نہیں تھا، لیکن ڈیوڈ نے اپنا وعدہ پورا کیا۔ کچھ سال بعد اس نے RMIT سے بزنس مارکیٹنگ میں گریجویشن کر لی۔ بیرون ملک رہتے ہوئے اس نے خود مختار ہونا سیکھا اور خدا کو قریب سے پہچانا، اور ایک اچھی بات یہ تھی کہ ڈیوڈ نے اپنی بیوی سے RMIT میں ملاقات کی۔ خدا کے فضل نے ڈیوڈ پر وہ تمام برکتیں نچھاور کر دیں جو ڈیوڈ کے اسکول کے ابتدائی سالوں کے دوران دشمن نے اس سے چھیننے کی کوشش کی تھی۔ موت کے سائے میں جب ڈیوڈ 16 سال کا تھا تو یہ خاندان ہانگ کانگ چلا گیا، جہاں کیٹ کا بھائی اور اس کا خاندان رہتا تھا۔ ایک رات وہ اپنے بھائی کے گھر کھانے پر ملے۔ رات کے کھانے کے دوران ڈیوڈ کو اپنے سر میں درد محسوس ہوا اور اسے چکر آنے لگے۔ وہ لیٹ گیا اور پھر اس نے کیا کر دی، اس کی آنکھوں کی پتلیاں گم ہو گئیں۔ وہ بے ہوش ہو گیا اور کوما میں چلا گیا۔ ڈیوڈ کو فوری طور پر پرنس آف ویلز ہسپتال کی ایمرجنسی میں لے جایا گیا۔ ڈک تقریباً 30 سال سے نرسنگ آفیسر تھا اور جانتا تھا کہ اس کے بیٹے کی حالت نازک ہے۔ ڈیوڈ مر سکتا ہے۔ وہ سردیوں میں پردیس میں تھا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ کیا کریں۔ انہوں نے اپنے آپ کو بے بس پایا۔ بہت سے سوالات گیٹ کے ذہن میں امڑ آئے۔ ڈیوڈ کے کوما سے باہر آنے کے بعد کیا ہوگا؟ کیا وہ اندھا ہو جائے گا؟ کیا وہ ایک نارمل زندگی گزار پائے گا؟ اس کشمکش کے دوران کیٹ نے محسوس کیا کہ اسے خدا کے حضور میں دعا کرنی چاہیے۔ اسے زبور 46 کی آیات یاد آئیں، خاموش ہو جاؤ اور جان لو کہ میں خدا ہوں۔ پھر کیٹ نے خداوند کے حضور میں اپنے آپ کو پرامن محسوس کیا۔ صحت یابی۔ ہسپتال میں انہوں نے پیڈیاٹرک نیورو سرجن ڈاکٹر کیت کو سے ملاقات کی۔ وہ سنگاپور کا باشندہ تھا جو وہاں کام کر رہا تھا اور وہ ایک مسیحی تھا۔ داخلے کے بعد تقریباً 2 گھنٹے بعد ڈیوڈ کوما سے باہر آ گیا، لیکن اگلے چند دن مشکل تھے۔ ڈیوڈ کا سر اب بھی چکرا رہا تھا اور اسے متلی آ رہی تھی۔ سٹی اسکین سے پتہ چلا کہ دماغ کے اس حصے میں خون بہہ رہا ہے جو آگے اور پیچھے تھا۔ اس میں موت کی شرح 40% تھی۔ اس کے بہت سے ٹیسٹ کیے گئے جن میں EEG، ECG، MRI، کارڈیوگرام، اسکین اور بہت سے خون کے ٹیسٹ شامل تھے۔ ڈیوڈ کے ساتھ کیا غلط ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے ہوا؟ بار بار کیٹ نے ڈیوڈ کو خدا کے سپرد کیا۔ پیارے رب، میں ڈیوڈ کی بیماری کی مشکلات اور پیچیدگیوں کو نہیں دیکھ رہی ہوں، میں آپ کو دیکھ رہی ہوں۔ میرے زندہ خدا جو ہماری زندگی کے ہر حالات کو کنٹرول کرتا ہے، اگر تیری مرضی ہے تو ڈیوڈ سے اس بیماری کو دور کر دے۔ یسوع کے نام میں میں دعا کرتی ہوں، آمین۔ MRI میں وائرل انفیکشن کی وجہ سے دماغ میں زخموں کا انکشاف ہوا۔ بہت سے دماغ اور دل کے ماہرین نے اسے وائرل انفیکشن کے طور پر تشخیص کیا۔ ہانگ کانگ میں ایک نئی اینٹی وائرل دوا تیار کی گئی تھی جو کہ دستیاب بھی تھی، لیکن کوئی نہیں جانتا تھا کہ آیا یہ ڈیوڈ پر کام کرے گی یا کہ نہیں۔ ڈیوڈ پر اس کا بہت اچھا اثر ہوا اور اس کے سفید پلیٹلیٹس اور دل کی دھڑکن دونوں، جو کہ انتہائی غیر معمولی تھے، معمول پر آ گئے۔ ڈاکٹر حیران رہ گئے۔ آخرکار جب وہ سنگاپور واپس آئے تو ڈیوڈ کو نیشنل یونیورسٹی ہسپتال میں دوبارہ معائنے کے سلسلے میں لایا گیا۔ اس کے دماغ کے زخم ٹھیک ہو گئے اور کوئی غیر معمولی بات نہیں پائی گئی۔ ڈیوڈ کوما میں رہتے ہوئے کیسا محسوس کر رہا تھا؟ کیا وہ صرف سو رہا تھا؟ شیریں یادیں میٹھی کامیابی کے اگلے پروگرام میں ہمارے ساتھ ضرور شامل ہوں، یہ جاننے کے لیے کہ اس نے کیا تجربہ کیا۔